पॉलिटिकल अप्स एंड डाउन, इकोनॉमिकल अप्स एंड डाउन, जिसके बिना पे एलसी खुलने में हमारी तकलीफ का सामना करना पड़ा। लेकिन इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह थिंग्स आर गोइंग बेटर। एलसी खुलना शुरू हो गई है, हमारी चीज़ें टेलीकॉम सेक्टर की चीज़ें आना शुरू हो गई है। हमने टारगेट किया है कि इस साल दिसंबर तक वो तमाम प्रोजेक्ट मुकम्मल कर दिया जाए। इन तमाम प्रोजेक्ट मुकम्मल होने के बाद पाकिस्तान के दूर दराज गाँव में रहने वाले, देहातों में रहने वाले, सेकेंड टियर और थर्ड टियर सिटी में रहने वाले 4 करोड़ अवाम को ब्रॉडबैंड और कनेक्टिविटी का फायदा होगा। ये एक बड़ा इक़दाम, जब आप तमाम साफ़ी हज़रात हैं, आप सबके इल्म में होगा कि वो प्रोजेक्ट जो यूएसएफ की बुनियाद डाली गई थी गालिबन 2004 और 2005 में। अगर आप 2004 और 5 से लेकर 2019 तक देखेंगे, 20 तक देखेंगे, जब तक मैंने वजारत नहीं संभाली थी, तो 15-20 अरब रुपए की लागत से काम किया गया था। बट जब मैंने वजारत संभाली तो 3 साल और 3.5 साल में कहाँ चला गया? 77 बिलियन, 80 न्यू प्रोजेक्ट। तो आपको फर्क नजर आएगा काम करते हुए, काम होते हुए। तो दैट मेक द बिग डिफरेंस है। अब आता हूँ स्किल डेवलपमेंट। जैसे मैंने कहा था कि 3 बुनियादी चीज़ें, यस, स्किल डेवलपमेंट के हवाले से भी मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने क्या किया कि सबसे पहले एकेडमियों को ऑन बोर्ड लिया, क्योंकि हमें नई टेक्नोलॉजी के साथ आगे बढ़ना था। हमने क्या किया कि मुख्तलिफ जगहों पे बूट कैम्प का इनेकाद किया, ट्रेन द ट्रेनर का इनेकाद किया। जब मैंने कहा कि एकेडमियों को ऑन बोर्ड लिया तो हमारी ख्वाहिश क्या थी कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी के अंदर नए कोर्सेज़ का इजाफा किया जाए, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर सिक्योरिटी, ब्लॉकचेन। अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान की कई यूनिवर्सिटी में ना सिर्फ BS बल्कि MS की क्लास भी कराई जा रही है। और दूसरी तरफ जो बच्चे ग्रेजुएट हो चुके हैं उनको बूट कैम्प के ज़रिए, ट्रेनिंग के ज़रिए मुख्तलिफ चीज़ों में उनको चीज़ें पे उनके जिसके स्किल डेवलप किया जा रहा है। अच्छी बात क्या है, इस पूरे अरसे के दौरान अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान जो हमारा एक इग्नाइट है, जो मिनिस्ट्री ऑफ आईटी के अंडर कंट्रोल काम करता है, इस वक्त इसमें हमने फ्रीलांसर को लगभग 33 लाख फ्रीलांसर को स्किल डेवलप किया है। 33 लाख, 3.3 मिलियन लोगों को। यकीनन ये मैं समझता हूँ कि पिछले 3 साल में एक बड़ा काम में इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ हमने क्या ख्वाहिश की है कि आईटी और टेलीकॉम सेक्टर के अंदर सरमायाकारी को लेकर आना। पिछले अगर 4 साल को देखते हैं तो टेलीकॉम सेक्टर में $, आई रिपीट $, 7.1 बिलियन $, की सरमायाकारी की गई है टेलीकॉम सेक्टर में। अब बदले में क्या, इस टेलीकॉम सेक्टर ने बदले में क्या किया कि पाकिस्तानी रुपीज़ 1120 बिलियन, आई रिपीट 1120 बिलियन पाकिस्तान के कौमी खजाने में टैक्स की सूरत में जमा कराया। तो ये एक इनकलाबी तब्दीली आपको पिछले 25 साल और ये 4 साल आपको नज़र, 3 साल आपको नज़र आएगा कि हमने क्या काम किया है। हमारी ख्वाहिश थी कि इसके साथ साथ जो वो तमाम जो पॉलिसीज़ थी जो पिछले कई डेकेड से, आई रिपीट कई डेकेड से रुकी हुई थी। मसलन 1988 से किसी ने भी नहीं सोचा कि पाकिस्तान में राइट ऑफ वे की पॉलिसी बनाई जाए। यस, अगेन इट वाज अंडर माय मिनिस्ट्री। हमने राइट ऑफ वे की पॉलिसी अप्रूव कराई, पाकिस्तान फर्स्ट क्लाउड पॉलिसी अप्रूव कराई, नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी अप्रूव हुई, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉलिसी। और आपने देखा कि आज से गालिबन 1 हफ्ते पहले हमने जो उसके नीचे जो थी सर्च रूल, वो भी कैबिनेट से अप्रूव करा लिए। इसके साथ पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल, यस इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल। मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने तमाम स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लेने के बाद अपनी तरफ से फाइनल करके मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस को रवाना कर दिया। इंशाअल्लाह ताला 2-4 दिन मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस से होगा, फिर वो CSLC में जाएगा और उसके बाद हम कैबिनेट से भी इसको अप्रूव करा लेंगे। तो यस, हमारी ख्वाहिश होगी कि आप सबको अब अंदाज़ा हो जाए कि 8 अगस्त इज़ द लास्ट डेट। तो यस, मैंने भी 8 अगस्त के बजाय 5 अगस्त टारगेट रखा हुआ है। उससे पहले भी ये भी इंशाअल्लाह ताला अप्रूव हो जाएगा। इसके साथ इंफ्रास्ट्रक्चर शेयरिंग, अगेन इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टास्क। हमारी ख्वाहिश है कि इंफ्रास्ट्रक्चर शेयरिंग की हमारी तरफ से तमाम चीज़ें मुकम्मल हो गई है और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि 2 हफ्ते के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर शेयरिंग पॉलिसी भी मिनिस्ट्री से निकलकर कैबिनेट से अप्रूवल हासिल कर लेगी। इसके साथ मेरा ख्याल है सोशल मीडिया रूल्स, अगेन हमने बड़े मुश्किल से पास कराया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमें रिफ़र बैक किया, फिर हमने पास किया कैबिनेट से, फिर हमें रिफ़र बैक हुआ। इस पर काम जारी है अंडर दी सुपरविजन, बल्कि अंडर दी चेयरमैनशिप ऑफ द मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस, उसका मैं भी मेंबर हूँ।
مریم صاحبہ بھی اس کی ممبر ہے, ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ہماری خواہش ہوگی اس کو بھی فوری طور پر مکمل کر لیا جائے. لیکن ہماری اچھی بات کیا ہے کہ ہم نے پالیسی میں تبدیلی لانے کی کوشش نہیں کی, بلکہ ہم نے ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی. مثلاً آئی ٹی ایکسپورٹ پر انکم ٹیکس شرح 0.25% صرف رکھی گئی ہے. اور اس میں ہم نے کیا کیا؟ اس میں اچھی بات یہ ہے کہ ہم نے کوئی 1 سال کی پالیسی نہیں بنائی, بلکہ 3 سال کی پالیسی بنائی ہے کہ آپ 2026 جون تک آپ 0.25% آپ کے انکم ٹیکس شرح پہ آپ کام کر سکتے ہیں. اس سے جو ایکسپورٹر ہیں, جو بزنس کمیونٹی, ان کے اعتماد اور اعتبار میں اضافہ ہوگا. اس کے اوپر بھی میرا خیال ہے کہ بالکل ہم اس پہ بالکل موجود ہیں. اچھی بات کیا تھی کہ یقیناً آپ سب صحافی حضرات ہیں, پورے پاکستان کے تمام فگر آپ کے ہاتھ میں رہتا. آج سے اگر 3 یا 4 سال پہلے دیکھیں گے تو آئی ٹی ایکسپورٹ کیا تھی؟ $1 بلین تھی. آئی ریپیٹ, آج سے 3-3.5 سال پہلے آئی ٹی ایکسپورٹ آلموسٹ $1 بلین تھی, جسے پچھلے سال ہم نے $1 بلین سے بڑھا کر $2.6 بلین پہ لے کے گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی شروعات تھی جب ہمیں ڈالر کی ضرورت تھی. جس منسٹری آف آئی ٹی بالکل آگے کی طرف موجود رہی. لیکن ہمیں پرابلم آتی ہے. پرابلم کہاں آتی ہے؟ آج بھی جو لوگ, میں منسٹری نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں جو مختلف عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو مختلف بریکریٹس بیٹھی ہوئی, وہ صرف فیتہ کی نظر کرتی ہے. آج بھی سمجھتی ہے کہ آٹا دال چاول بیچ کے ہم اپنی چیزیں کما لیں گے. اب ایسا نہیں ہے. تبدیلی آ رہی ہے, نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے, تو ان کو قائل کرنا, ان کو سمجھانا, میں سمجھتا ہوں کہ اٹس ویری امپورٹنٹ ٹاسک. ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم آج پاکستان کو کیا ایڈوانٹیج ہے. پاکستان کو 3 یا 4 چیزوں کا بڑا ایڈوانٹیج ہے. نمبر 1 کہ ہم ایکسپورٹ کرنے میں یا جسے کہتے ہیں مختلف چیز حاصل کرنے میں بینیفٹ کہاں مل سکتا ہے. مثلا یہ کہ پاکستان کا ٹائم زون ایز کمپیئر ٹو دا یورپ, نارتھ امریکہ یا امریکہ بڑا اچھا ہے. جب وہاں دن ہو رہی ہوتی ہے تو یہاں رات ہو, یہاں رات ہو رہی ہوتی ہے وہاں دن ہے, تو ہم آرام سے کام کرنے میں ہمیں آسانی ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے ایکسپورٹ کو بڑھائیں. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں نوجوان بہترین انگریزی لب و لہجے میں گفتگو کرتے ہیں. کال سینٹر میں آپ کو کوئی ایشو نہیں ہوگا. آپ جب نیو یارک سے فون آ رہا ہوگا, واشنگٹن سے فون آ رہا ہوگا, لنڈن سے فون آ رہا ہوگا, تو کسی کو محسوس نہیں ہوگا کہ آپ لاہور بیٹھے ہیں, کراچی بیٹھے ہیں, اسلام آباد بیٹھے ہیں, گجرات بیٹھے ہیں. یہ ہمیں ایک ایڈوانٹیج, اور ہمیں اس کا بینیفٹ اٹھانا چاہیے. چیپ لیبر ہمارے پاس موجود ہے, اور ساتھ ساتھ چیپ براڈ بینڈ فیسلٹی بھی موجود ہے. یقیناً منسٹری آف آئی ٹی نے ان چاروں چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھا ہوا ہے, اور اپنے ٹارگیٹ کو سیٹ کر رہی ہے کہ کیسے آگے کی طرف بڑھنا ہے. ہم نے کیا کیا؟ کووڈ-19, یس اٹ واز اے ویری سیریس ایشو. ہم نے اسے کرائسس کے طور پہ نہیں لیا منسٹری آف آئی ٹی نے, بلکہ منسٹری آف آئی ٹی نے کووڈ-19 کو اپرچونٹی کے طور پہ لیا. ہم نے چیزوں کو بہتر کرنے کی طرف لے کے گئے, اور جہاں سے کنیکٹیویٹی بڑھائے وہاں باقی چیزوں میں بھی بہتری لے کر آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب صورتحال بدل رہی ہے. جس طرح میں نے کہا کہ بیوروکریسی میں آٹا دال چاول والا معاملہ تھا, بیچ کے کمانے والا, اب صورتحال تبدیل ہو رہی ہے, چیزوں میں بہتری آ رہی ہے. اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں سیاسی اور عسکری قیادت ایک ساتھ ہو کر بیٹھی ہے. اور جب میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب ساتھ بیٹھے ہیں, تو ہم نے اگین 4 چیزوں کو ٹارگیٹ کیا ہے کہ ہم کیسے بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. نمبر 1 ہمارے خواہش ہے کہ پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنا, نمبر 1. نمبر 2 جو ریمیٹنس ہے, زرد مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ کرنا. نمبر 3 روزگار کے مواقع, خوشحالی و ترقی کے رائے ڈھونڈنا. اور نمبر 4 جو جسے ہر جگہ بیوروکریسی ہرڈل تھی, اس کو ختم کر کے 1 ونڈو آپریشن لے کر آنا, ایز آف ڈوئنگ بزنس کرنا. میں سمجھتا ہوں آج پاکستان میں پہلی دفعہ سیاسی اور عسکری قیادت ساتھ بیٹھی ہے, ایک سوچ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں ان چاروں چیزوں کو ٹارگیٹ حاصل کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اچھی بات کیا ہے کہ سیاسی اور عسکری قیادت کے ایک زبان ہونے کا فائدہ میں سمجھتا ہوں اس ملک اور اس کے عوام کو ہوگا. اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے پرائم منسٹر آف پاکستان نے کیا کیا, SIFC بنائی, یعنی اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کو تشکیل دیا ہے. اور اچھی بات یہ کہ ہماری کیا خواہش ہے کہ اس کونسل کے بننے کے بعد پاکستان کی ترقی, خوشحالی اور سرمایہ کاری میں اضافہ,
یہ 3 چیزیں ہم نے سامنے ٹارگیٹ رکھا ہے.